वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले खबर आपको दें, अदाकारा हुमैरा असगर को लाहौर के मॉडल टाउन कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। हुमैरा असगर की इब्तिदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मौत 8 से 10 माह कबल हुई। जिस्म की कोई हड्डी टूटी हुई नहीं पाई गई। लाश डिकम्पोज होने के बिल्कुल आखिरी मरहले पर थी। ज्यादती का पता लगाना मुश्किल है। हुमैरा के भाई ने बहन के कत्ल का शक जाहिर कर दिया। अदाकारा की महीनों पुरानी लाश 8 जुलाई को डिफेंस कराची में फ्लैट से मिली थी। मॉडल अदाकारा हुमैरा असगर को लाहौर के मॉडल टाउन कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। ग्रीन टाउन में अदा की गई नमाज जनाजा में अहले खाना समेत बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की। अल्लाहु अकबर। राज नहीं छोड़ी हमने, कौन छोड़ सकता। माँ बाप को फील्ड नहीं पसंद थी, वो जो भी बात सामने लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ। किसने बोला तो ये जो मैं कही हूँ ना, इस पे मुझे खुशी है। माँ बाप ने क्या कहा, ठीक है बेटा आपकी खुशी है तो हमारी खुशी है। इब्तिदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक हुमैरा असगर की मौत 8 से 10 माह कबल हुई। निचले हिस्से का गोश्त मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुका था। लाश डिकम्पोजिंग के आखिरी स्टेज पर थी और बॉडी में कीड़े पड़ चुके थे। ज्यादती का पता लगाना मुश्किल। हुमैरा के भाई मुरीद असगर ने बहन के कत्ल का शुबा जाहिर किया। हम तो सडन शॉक्ड हो गए ना एकदम। फादर ने कह दिया, अब वो उनकी कंडीशन ऐसी नहीं थी। अब मीडिया ने उस चीज़ को उठा दिया, रिसीव नहीं करना चाहिए। मैं आ गया हूँ, चीज़ उसकी दो हो सकती है। रात को वो सोई होगी, दूसरा बंदा की लगा के आ गया। कराची की मकामी अदालत ने भी शहरी ने दरख्वास्त दायर की थी, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि हुमैरा असगर को कत्ल किया गया है। अदालत ने पुलिस को 16 जुलाई को रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की है। अदाकारा और मॉडल हुमैरा असगर की मौत का मामला अब भी हल तलब है, लेकिन दूसरी तरफ उनके खानदान में इख्तलाफात की भी मुख्तलिफ अफवाहें हैं। अदाकारा 8 से 10 माह पहले इंतकाल कर चुकी थी। अहले खाना ने क्यों राब्ते की कोशिश नहीं की? इस हवाले से मजीद जानते हैं ARY न्यूज़ के नुमाइंदे अहमर खोकर से। अहमर, ये बताइए, ये 8 से 10 महीने पुराना वाक़या है जब इनका इंतकाल हुआ। कहाँ थे इनके घर वाले, कहाँ थे इनके माँ बाप, कहाँ थे इनके बहन भाई? देखें, आज भी जब हम इनकी रिहाइश गाह पर गए और जहां पर इनकी मॉडल टाउन क्यू ब्लॉक में तदफीन हुई हुमैरा असगर की, तो वहां पर भी जो इनके अहले खाना थे वो ज़रा कतरा रहे थे मीडिया से गुफ्तगू करते हुए। ताहम उनके चचा हैं जो हुमैरा असगर के मोहम्मद अली, उन्होंने जो है वो मीडिया से गुफ्तगू की और बड़ी ही मुख्तसर जो है वो उन्होंने गुफ्तगू की, जिसमें उनका कहना था कि तकरीबन 10 माह से जो है वो हुमैरा असगर के साथ उनका राब्ता नहीं हो पाया। जिस पे हमने उनसे सवालात भी किए कि अगर 10 माह से राब्ता नहीं हुआ तो क्या वो आपके घर की बेटी थी, तो क्या आपने तलाश करने की उनको कोशिश नहीं की, क्या पुलिस से वो आपने राब्ता करने की भी कोशिश नहीं की? तो उन्होंने इसको कहा कि पुलिस से भी राब्ता उनकी तरफ से नहीं किया गया हुमैरा असगर की गुमशुदगी के हवाले से और उससे राब्ता ना होने के हवाले से। ताहम उनसे वजह पूछी कि क्या वजह, तो उनका कहना था कि तकरीबन 10 दिन। क्या हुमैरा के वालिदैन हयात हैं? जी बिल्कुल, जो हुमैरा असगर हैं उनके वालिदैन हयात हैं और उनके वालिद जो हैं वो पेशे से डॉक्टर भी हैं। तो ये 4 बहन भाई हैं, 2 बहनें हैं। जैसा कि आप बता रहे हैं कि उनके चचा ने कहा कि पुलिस ने राब्ता नहीं किया, तो पुलिस का इंतजार क्यों किया जा रहा था? 8 से 10 महीने से हुमैरा का कुछ पता नहीं था। कोई जाता वहां पर, किसी को एड्रेस तो मालूम होगा। अगर वो कॉल नहीं उठा रही, अगर वो मैसेज नहीं देख रही है, तो कोई तो घर का फर्द जाता वहां, देखता, खुदा ना ख्वास्ता कि वो किसी मुश्किल में तो नहीं है, किसी परेशानी में तो नहीं है। बिल्कुल, ये जो है उनसे पूछा गया उनके अहले खाना से कि आप लोगों ने उनके पीछे जाने की कोशिश क्यों नहीं की, क्या वो आपके घर का फर्द नहीं थी, आपकी बेटी नहीं थी? तो उसके ऊपर उनका ये कहना था कि हुमैरा असगर कराची में कहाँ पर रहती थी इनको ये मालूम नहीं था, उनके घर का पता इनको मालूम नहीं था। सिर्फ एक राब्ता नंबर था हुमैरा असगर का और उनकी 1 या 2 दोस्तें थी जिनका नंबर इनके पास था। तो उन्होंने इनका ये कहना है कि हुमैरा असगर की जो दोस्तें हैं उनसे रब्ता किया, लेकिन वो जो दोस्तें थी उनका भी हुमैरा असगर से आगे जो है वो रब्ता नहीं था। और इनका ये कहना था कि जहाँ पर वो रिहाइश पजीर थी तो हुमैरा असगर ने इनको उस घर का रेंटल या फिर जो मालिक मकान होते हैं उनका रब्ता नंबर भी नहीं दिया हुआ था। ताहम इनका ये कहना है कि इनके पास किसी किस्म का कोई रब्ता नंबर नहीं था, किसी किस्म का उनके घर का कोई पता नहीं था कि वो कराची में कहाँ पर रहती हैं। ताहम ये लोग वहाँ पर उनके पीछे नहीं गए। ये गुफ्तगू जो है ये उनके चचा मोहम्मद अली ने जो है वो हमसे की है और इस वजह से वो उनको तलाश नहीं कर पाए या उनकी पैरवी नहीं कर सके, उनको नहीं ढूंढ सके। लेकिन उन्होंने जो है हमसे जब ये बात की तो हमारा यही कहना था कि अगर घर वाले हैं आप उनके और आपकी बेटी हैं तो कैसे मुमकिन है कि आपने पुलिस से राब्ता ना किया हो? अगर तो राब्ता नहीं हुआ तो क्या उन्होंने पुलिस से भी राब्ता नहीं किया कि पुलिस ही ढूंढ निकाले कि कहां पर है हुमैरा? बिल्कुल, बाकायदा तौर पर उनके चचा से ये हमने सवाल किया कि क्या आपने पुलिस से कोई राब्ता नहीं
کیا ان سے، کیونکہ آپ کا 10 ماہ ہو گیا آپ کا رابطہ نہیں ہوا، آپ کی بیٹی ہیں وہ، تو ان کا کہنا تھا کہ 10 ماہ بے شک گزر گئے لیکن پولیس کی طرف سے، پولیس سے جو ہے وہ ان کی طرف سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں کیا گیا. یہ انہوں نے صاف، محمد علی جو ان کے چاچا، انہوں نے یہ بات بولی ہے کہ پولیس سے کسی قسم کا رابطہ نہیں کیا گیا، نہ ہی لاہور میں اور نہ ہی کراچی میں. ان کے بھائی نے بہن کے قتل کا شک ظاہر کیا ہے، وہ کس بنا پر یہ کہہ رہے ہیں؟ کیا انہیں کسی پر شک ہے؟ کسی قسم کے شک کے حوالے سے انہوں نے ابھی کوئی چیز اس طرح کی منظر یہاں پر نہیں رہی. ایون کہ وہ میڈیا سے بھی جو ہے وہ کافی زیادہ کترا رہے ہیں، گفتگو بھی نہیں کر رہے اس حوالے سے. لیکن شک جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے کہ جس طریقے سے 10 ماہ ہو گئے کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ کسی کے پاس 2 چابیاں ہوں. دیکھیں جس طریقے سے ان کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ ملی ہے اور 10 ماہ بعد ڈیڈ باڈی منظر یہاں پر آئی ہے ان کی ڈیتھ کے 10 ماہ بعد، تو انہی تمام تر چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے وہ بھی جو ہے بڑی ایک عجیب سی ہے کہ کس طریقے سے باڈی کا حال اگ چکا ہے. یہ تمام تر چیزیں جو ہے نا، یہ شک و شبہات ایک عام بندے کے قتل کی طرف ہی لے کے جاتی ہیں. تاہم انہوں نے اب یہ کہا ہے کہ ہم ان کو شک ہے کہ کسی نے ان کو قتل کیا ہوگا، لیکن ابھی تک اس حوالے سے کوئی مزید رپورٹ جو ہے وہ کچھ سوشل میڈیا پر حمیرہ کے رشتہ داروں کے انٹرویوز بھی چل رہے ہیں جس میں شاید ان کی ایک بھابھی سامنے آئی ہیں جن کا یہ کہنا تھا کہ جائیداد کا تنازع بھی ہے. تو انہوں نے بھی یہ شک ظاہر کیا تھا کہ حمیرہ کے ساتھ رابطہ اسی لیے نہیں کر رہے تھے کیونکہ حمیرہ نے جائیداد کا جو ہے وہ تقاضا کیا تھا. تو ایسا بھی کوئی معاملہ ہے کیا؟ اچھا دیکھیں، آپ کو بتا دوں کہ 2017 سے 18 کے درمیان جو ہے نا وہ حمیرہ لاہور سے کراچی شفٹ کی گئی تھی اور پھر یہ اداکاری کہ جو ان کا پیشہ انہوں نے وہ جوائن کیا تھا. اس سے پہلے وہ یہاں پر پڑھتی بھی تھی اور ان کے، میں آپ کے گھر کا بھی بتا دوں کہ ان کا جو گھر والے ہیں، ان کا لاہور میں بھی گھر ایک اچھا گھر ہے. ان کے والد پیشے سے ڈاکٹر ہیں، ان کا ایک بھائی جو ہے وہ بھی پیشے سے ڈاکٹر ہے اور یہ 4 بہن بھائی ہیں. یہ بہنوں میں سب سے چھوٹی بہن تھی، ان سے بڑی ایک بہن بھی ہیں. اور ان کا کہنا ہے کہ ان کے اہل خانہ کا یہ کہنا ہے کہ کسی قسم کا کوئی جائیداد کا تنازع نہیں تھا. دوسرے کے 2 بھائی شادی شدہ، جن میں سے ایک بھائی کی طلاق ہو گئی ہے اور ایک بھائی جو ہے وہ میرڈ ہیں. اور جو ایک سے بڑی والی بہن ہے ان کی ابھی شادی نہیں ہوئی. تو جب ساروں کی شادی ہی نہیں ہوئی تو پھر جائیداد کے جو تقاضے کی بات ہے وہ تو بنتی ہی نہیں ہے. تو وہ جو رشتہ دار ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں اور جو سوشل میڈیا پر آئے ہیں، تو کیا پولیس نے ان سے رابطہ کیا ہے؟ ان سے کوئی انویسٹیگیشن کی ہے؟ یا جو میڈیا پہ ابھی آ رہے ہیں ان سے؟ پولیس کی جانب سے ابھی تک پولیس کی جانب سے جو ہے وہ ان سے رابطہ اس طریقے سے نہیں کیا گیا، نہ ہی ان کو کسی چیز میں شامل تفتیش کیا گیا ہے ابھی، کیونکہ جو تدفین ہوئی ہے، تدفین کا عمل مکمل ہوا ہے اور یہ خبریں بھی اس حوالے سے کافی زیادہ جو ہے وہ چل رہی ہیں. تاہم اب جو ہے وہ پولیس ان کے اہل خانہ سے بھی اس حوالے سے پوچھ گچھ کرے گی کہ 10 ماہ ہو گئے آپ نے رابطہ نہیں کیا. اور یہ جس طرح یہ بھی خبریں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں کہ کوئی جائیداد کا تنازع ہوگا. فی الحال تو اہل خانہ نے مکمل طور پر منع کر دیا اس بات سے کہ جائیداد کا کسی قسم کا کوئی تنازع نہیں تھا. ان کا یہ کہنا ہے کہ 10 ماہ قبل جو ہیں وہ رابطے میں تھے ان کے ساتھ، اور باقاعدہ جو 2017 سے 18 کے درمیان یہ کراچی میں گئی ہیں تو اس کے بعد بھی ہر 2 سے 3 ماہ بعد یہ لاہور آتی ہوتی تھی، کبھی 6 ماہ بعد لاہور آتی ہوتی تھی اور یہ مکمل طور پر ان کے ساتھ رابطے میں تھی. تو ان کے چچا سے بھی یہ پوچھا گیا کہ جو ان کا پیشہ تھا، جس طرح کی اداکاری میں یہ تھیں، تو کیا ان کے اہل خانہ کو یہ چیز پسند نہیں تھی؟ تو ان کے جواب سے یہ محسوس ہوا بظاہر کہ جو ان کے والدین ہیں، جو ان کی فیملی ہے، ان کو ان کی اداکاری جو ہے وہ اداکاری کی جو فیلڈ میں جانا ہے وہ بہت زیادہ کوئی مناسب نہیں لگا. تاہم ان کے چچا نے کہا کہ ان کے ساتھ، حمیرہ اصغر کے ساتھ ان کی فیملی کی کوئی بظاہر لڑائی بھی نہیں تھی، کوئی جھگڑا بھی نہیں تھا، ایسا بھی نہیں تھا. ان کا ماڈل یا اداکاری کی فیلڈ میں آنا پسند نہیں تھا تو وہ NCA سے پڑھی ہوئی تھیں. تو گھر والوں نے جب NCA میں ایڈمیشن کرایا تو ظاہر ہے ان کو آئیڈیا بھی ہوگا اس بات کا، اور ان کی والدہ کی شاید ان کو سپورٹ بھی حاصل تھی. دیکھیں جو آپ نے بات کی نا کہ وہ NCA سے پڑھی ہوئی تھی، وہ بیسیکلی طور پہ اداکاری کے شعبے میں تو گئی ہیں تقریباً کو 6-7 سال پہلے. اس سے قبل جو NCA کے اندر یہ ڈراماز وغیرہ کے اندر بھی ایکٹنگ کرتی نہیں، لیکن جو ان کا جو ہنر تھا وہ تھا بیسیکلی پینٹنگ کرنا. حمیرہ اصغر جو ہیں وہ بڑی زبردست قسم کی آرٹسٹ بھی تھی، وہ پینٹنگ بھی کرتی تھی اور پھر اس کے بعد ہی وہ اداکاری کے شعبے میں گئی ہیں. جیسے وہ اداکاری کے شعبے میں گئی ہیں تو وہ یہاں سے جو ہے وہ کراچی میں منتقل ہو گئی اور تقریباً اس بات کو 6 سے 7 سال ہو گئے ہیں، تب سے ہی وہ کراچی میں رہتی ہیں. لیکن اہل خانہ کا یہی کہنا ہے کہ وہ لاہور آتی تھیں تقریباً 2-3 ماہ بعد ان کا لاہور میں اپڈیٹ کرے تھے. آپ کا شکریہ. تو اداکارہ اور ماڈل حمیرہ اصغر کی موت کا اب بھی حل طلب ہے. ان کے خاندان میں اختلافات کی بھی مختلف افواہیں سامنے آ رہی ہیں اور حیرت کی بات یہ ہے کہ جب اداکارہ 2 سے 3 مہینے بعد لاہور کا وزٹ کرتی تھی، 8 سے 10 مہینے انہوں نے وزٹ نہیں کیا، تو کیوں ان کے اہل خانہ نے ان سے کوئی رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کی، یا پھر پولیس سے انہوں نے رابطہ آخر کیوں نہیں کیا؟
मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बलूचिस्तान में फितना हिंदुस्तान के दहशत गर्दों का बुज़दिलाना वार। क्वेटा से लाहौर जाने वाली बस से 9 मुसाफिरों को उतार कर कत्ल कर दिया। मख्तूलीन का ताल्लुक पंजाब से है। दहशत गर्दों ने कल्लात और मस्तूंग में भी हमले किए। दहशत गर्दों ने पंजाब जाने वाली 2 बसें रोककर शनाख्ती कार्ड चेक किए। पंजाब से ताल्लुक रखने वाले मुसाफिरों को नीचे उतारा और गोलियां मार दी। शोहदा का ताल्लुक लाहौर, गुजरात, खानेवाल, गुजरवाला, लोधरा, डीजी खान से है। तर्जमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिदीन का कहना है वाक़या लोरालई और मुसाखेल के दरमियान कौमी शाहराह पर सढाका के मुकाम पर पेश आया। सिक्योरिटी फोर्सेस का कहना है पाकिस्तान के अमन और इत्तेहाद पर हमला किया गया। बलूचिस्तान के अवाम दुश्मन के सामने चट्टान की तरह खड़े हैं। के इलाके में दहशतगर्दों ने एक मुसाफिर बस से आम मासूम मुसाफिरों को शनाख्त की बुनियाद पर उतारा और उतारने के बाद कत्ल कर दिया। इनमें 9 ऐसे मुसाफिर शामिल थे जो कि क्वेटा से पंजाब के लिए ट्रैवल कर रहे थे। और बाप के जनाजे में जाने वालों के अब अपने जनाजे घर जाएंगे। दुनियापुर के 2 सगे भाइयों ने वालिद के जनाजे पर पहुंचना था। रास्ते में फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने कत्ल कर दिया। लवाहिकीन ने बताया वो जाबिर और उस्मान का इंतजार कर रहे थे कि हमले की खबर मिली। हुकूमत और फील्ड मार्शल से मुतालबा है फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुंचाया जाए ताकि किसी और माँ की गोद न उजड़े। आज जनाजा था, उसमें शिरकत के लिए हमारी फैमिली के 10 मेंबर आ रहे थे, जिनमें से 2 को दहशतगर्दों ने उतार लिया। रात गए हमें इतला मिले कि उनको शहीद कर दिया गया। मेरी सिक्योरिटी इदारों से और फील्ड मार्शल से यही इल्तिजा है, खुदारा इनको नकेल डालें, किसी और की गोद न उजड़े। जो आज जिस करब से हम गुजर रहे हैं ये सिर्फ हम जानते हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत अमन अमान से मुतालिक आला सतह इजलास हुआ। वज़ीर आला ने दहशत गर्दों को मंतक़ के अंजाम तक पहुँचाने का हुक्म दिया। इस हवाले से मजीद बात करेंगे हमारे नुमाइंदे अजीजुर रहमान काकड़ हमारे साथ मौजूद हैं। अजीजुर रहमान, बताइएगा इजलास से मुतालिक। जी बिल्कुल, वज़ीर आला बलूचिस्तान में सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत अमन अमान से मुतालिक आला सतही इजलास हुआ। इजलास में त्राडागी वाक़े पर आईजी पुलिस बलूचिस्तान ने तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला का वाक़े में मुलविस दहशतगर्दों को मुंतकी अंजाम तक पहुंचाने का हुक्म देते हुए वज़ीर आला का कहना था कि बलूचिस्तान में मासूम जानों के कातिल किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। उनका कहना था कि दहशतगर्दों को हर हाल में किरदार तक पहुंचाया जाएगा। दहशतगर्दों का ताकुब आखिरी हद तक किया जाएगा। वज़ीर आला ने यह भी कहा कि लेविज और पुलिस की हदूद से बलातर होकर कार्रवाई की जाएगी। उनका यह कहना था कि दहशतगर्दों के खिलाफ बाला ताखीर और फैसलाकुन एक्शन लिया जाएगा। वज़ीर आला बलूचिस्तान के हुक्म को दहशतगर्दों के वाक़यात में रिस्पांस मैकेनिज्म को मुसर बनाने की भी हिदायत की है। उनका कहना था कि अमन दुश्मन अनासिब के साथ सख्ती से निपटा जाएगा। जी, बहुत शुक्रिया अजीजुर रहमान तफसीलें आगाह करने के लिए। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं बलूचिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी भारत के ऑपरेशन सिंदूर का तसलसल है। दहशत गर्द निहत्ते मजदूरों और सॉफ्ट टारगेट्स को निशाना बना रहे हैं। भारत से सीज फायर है, मिलिट्री टू मिलिट्री कोई मसला नहीं। फौजें अपनी जगह पर जा चुकी हैं, लेकिन भारतीय सियासी क़यादत को हजम नहीं हो रहा। भारतीय तकब्बुर और गरूर को अल्लाह ने पाकिस्तान के हाथों खाक पे मिला दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं पाकिस्तान की मईशत इस्तेहकाम की जानिब गामजन है। पाकिस्तान को G20 में शामिल करना हमारा हदफ है। पूरी तवज्जो मईशत बेहतर बनाने पर है। सीज फायर है, प्रोफेशनल मिलिट्री टू मिलिट्री कोई मसला नहीं है। जो तय हुआ कि इतने दिनों में यहाँ फौजें वापस जाएंगी, इतने दिनों में यहाँ जाएंगी, वो जा चुकी हैं। लेकिन जो उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप है उसको अभी महले हजम नहीं हो रहा। कभी वो कहते हैं जी ये तो टेम्पररी सीज फायर है, कभी वो कहते हैं जी कि ये तो ट्रेलर था, अभी तो एक्चुअल फिल्म चलनी है। शुरू भी उन्होंने किया, खराबी भी उन्होंने की और फिर सीज फायर कहा तो हमने मान ली। तकब्बुर व गरूर अल्लाह ने पाकिस्तान के हाथों वो खाक में मिला दिया और वो हमेशा के लिए वो दफन हो गया अल्लाह के फजल करम से। हमारा अपना कसूर है जब हम कहते हैं कि हम ओनली हियर इन काबुल फॉर ए कप ऑफ टी और हम खोल देते हैं अपने पूरे बॉर्डर्स वो भागे हुए क्रिमिनल्स के लिए। जो TTP थी उधर से हम हार्डन क्रिमिनल्स को जेलों से छोड़ देते हैं तो वो दोबारा जो है टेररिज्म रीस्ट्रक्ट हुआ है। हमें मानना पड़ेगा। पूरा फोकस है कि पाकिस्तान की मईशत को G20 की तरफ जल्दी से जल्दी लेके जाना है। मौलाना फजलुर रहमान से इस्लामाबाद में रूसी सफीर की मुलाकात। एल्बर्ट खोरियो मुलाकात के लिए JUI सरबराह की रिहाइश गाह पहुंचे। मुलाकात में मसला फ़लस्तीन और गज़ा में इंसानी अलमियत पर इजहार अफसोस किया गया। मौलाना फजलुर रहमान ने गज़ा से फ़लस्तीनियों की बेदखली पर रूस से मुदाखलत और किरदार अदा करने की अपील की।
مولانا فضل الرحمان نے افغان حکومت تسلیم کرنے پر روسی حکومت کی تعریف کی. روسی سفیر نے نوآبادیاتی نظام کے خلاف جمعیت علماء اسلام کے جدوجہد کو خراج تحسین پیش کیا. وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں شہری نے ڈکیتی کی واردات ناکام بنا دی. بینک سے رقم لے کر آنے والے شہری نے ڈاکوؤں پر فائرنگ کر کے انہیں بھاگنے پر مجبور کر دیا. گلستان جوہر بلاک 2 میں پیش آئے واقعے کی فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے سلمان لودھی سے. سلمان، بتائیے اس واقعے سے متعلق. آج دوپہر کا یہ واقعہ ہے. شہری نجی بینک سے رقم نکلوا کر گھر ہی لوٹا تھا کہ پیچھے پیچھے موٹر سائیکل پر 2 ڈکیت بھی آ گئے. شہری نے جب دیکھا کہ اس کے ساتھ واردات ہونے والی ہے تو اس نے گاڑی کے پیچھے چھپ کے اپنا اسلحہ نکالا اور ڈاکو پر فائرنگ کی. اکیلے ڈاکو بھی کئی گولیاں چلائی اس نے. شہری کی جانب سے بھی ڈاکوؤں پر فائرنگ کی. خوش قسمتی سے کوئی شہری زخمی تو نہیں ہوا، البتہ ڈکیتوں کی یہ واردات ناکام ہوئی اور مسلح ڈکیت اپنے ساتھی کے ساتھ جو موٹر سائیکل پر آیا تھا وہ فرار ہو گیا. پولیس کہتی ہے متاثرہ شہری جس نے ڈاکوؤں سے واردات ناکام بنائی، اس نے واقعے کے متعلق گلستان جوہر پولیس کو واقعے آ کر اطلاع نہیں دی، نہ ہی مقدمے کے لیے کوئی قانونی کارروائی کے لیے اس نے درخواست دی ہے. پولیس نے انٹیلیجنس بنیادوں پر اس واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے. اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ سلمان. نجی ایئر لائن کا کارنامہ مسافر کو کراچی کے بجائے جدہ پہنچا دیا. مسافر نے اپنے ساتھ ہونے والی روداد باخبر سویرا کو سنا دی. کہا 7 جولائی کو رات 10 بجے لاہور سے کراچی کی فلائٹ تھی. ایئر ہوسٹس کو بورڈنگ پاس دکھائے تو انہوں نے سیٹ کنفرم کی. 2 گھنٹے سے زائد وقت گزرنے پر عملے سے پوچھا کراچی کیوں نہیں پہنچے تو وہ پریشان ہو گئے. نجی ایئر لائن واپس لاہور لائی تو ایف آئی نے نجی ایئر لائن کی غلطی قرار دی اور انہیں تاکید کی کہ ٹکٹ کرا کر کراچی بھیجیں، لیکن انہوں نے ایسا نہ کیا. واقعہ ہے رات کو 10 بجے کی میری فلائٹ تھی لاہور سے کراچی کی. ایئر سیال کے جہاز لگے ہوئے تھے انٹرنیشنل اور ڈومیسٹک. جب میں اندر گیا تو ایئر ہوسٹس سے ایئر سیال کی میں نے ان کو دکھایا اپنا بورڈنگ پاس تو انہوں نے مجھے سیٹ کنفرم کری 19F. 1 گھنٹہ 45 منٹ کے بعد جب ٹائم اوپر ہوا 12 بجنے کے قریب آیا، میں نے کہا کہ یہ تو 2 گھنٹے ہو گئے، فلائٹ جو ہے وہ لینڈ کیوں نہیں ہوئی. میں نے بتایا عملہ پریشان کہ یہ ہوا کیا ہے. مجھے جدہ ایئرپورٹ پہ لے کے گئے. میں نے بولا بھائی میں جہاز سے اتروں گا نہیں. جدہ سے جب ایئرپورٹ سے مجھے بٹھایا ہے اس کے بعد میں لاہور آیا تو ایک نیا مرحلہ سٹارٹ ہو گیا FIA کا. انہوں نے بولا آپ کی غلطی نہیں ہے، ایئر لائن کی ہے. ایئر لائن کے جو مینیجر میرے ساتھ گئے ان کو یہ بھی کہا کہ آپ ان کو دوبارہ کراچی بھیجیں، ٹکٹ کرا کے بھیجیں. انہوں نے وہاں پہ ایگری کیا. امیگریشن کا پروسیس کر کے جب میں باہر نکلا تو وہ مجھ سے پوچھتے ہیں بھائی آپ کون ہیں. ایئرپورٹ پہ 4 گھنٹے بیٹھا رہا، پھر میں نے ٹکٹ پرچیز کیا. لاہور سے رائیونڈ 16 کلومیٹر موٹر وے تعمیر کی جائے گی. سینٹ کی منصوبہ بندی کمیٹی میں NHA حکام کا انکشاف. کمیٹی کی چیئرپرسن قرۃ العین مری نے پوچھا صرف ایک گھر کے لیے موٹر وے بنا رہے ہیں، پیسے صوبائی حکومت دے گی یا NHA؟ ابھی پنجاب میں مزید موٹر وے نہ بنائیں، دوسرے صوبوں کی موٹر ویز مکمل کریں. کراچی میں بندرگاہ ہے، وہاں موٹر وے کیوں نہیں؟ پنجاب میں لاہور سے رائیونڈ تک کے لیے بھی موٹر وے کے منصوبے کا انکشاف. قرۃ العین مری کی زیر صدارت سینٹ کی منصوبہ بندی کمیٹی اجلاس میں NHA حکام نے بتایا لاہور سے رائیونڈ 16 کلومیٹر کی موٹر وے تعمیر کی جائے گی. قرۃ العین مری نے کہا آپ صرف ایک گھر کے لیے موٹر وے تعمیر کر رہے ہیں، پیسے صوبائی حکومت دے گی یا NHA حکام نے بتایا ابھی تو ہم زمین کا سروے کر رہے ہیں. سینیٹر قرۃ العین مری نے کہا پنجاب میں مزید موٹر ویز نہیں بنائی جائیں گی، پہلے دوسرے صوبوں میں رہ جانے والی موٹر ویز مکمل کی جائیں. کراچی میں بندرگاہ ہے، وہاں کیوں موٹر وے نہیں بناتے؟ NHA حکام نے بتایا KP میں 2 اور پنجاب میں 7 موٹر ویز ہیں. منظور کاکڑ نے کہا بلوچستان میں لوگ نہیں رہتے اس لیے وہاں موٹر وے نہیں. کیا بلوچستان ایک موٹر وے کا بھی حقدار نہیں؟ آپ صرف ایک موٹر وے بلوچستان کو نہیں دے سکتے. سکھر حیدرآباد موٹر وے کا سن کر کان پک چکے ہیں. کمیٹی نے اگلے اجلاس میں بلوچستان کی تمام سڑکوں پر تفصیلی بریفنگ طلب کر لی. کمیٹی چیئرپرسن نے کہا سفارش کریں گے کہ پنجاب میں اور موٹر وے نہیں بنے گا، باقی صوبوں خاص طور پر بلوچستان میں بھی موٹر ویز ہونی چاہیے. کراچی اولڈ سٹی ایریا میں مخدوش عمارت کو خالی کروا لیا گیا. حاجرہ منزل کی مکین عمارت کے سامنے سڑک پر بیٹھ گئے. خواتین نے بتایا گزشتہ رات نوٹس دیا اور آج صبح زبردستی گھر خالی کرا لیا. جب تک متبادل جگہ نہیں دی جاتی عمارت کے سامنے بیٹھے رہیں گے. اس بارے مزید بات کریں گے ہمارے نمائندے چاند نواب سے. بالکل، میں اس وقت موجود ہوں اولڈ سٹی ایریا کھارا در میں. یہ 5 منزلہ بلڈنگ ہے. کمشنر کراچی کی ہدایت پر SBCA اور سول انتظامیہ نے اس بلڈنگ کو خالی کرا لیا گیا. یہ فیملی یہاں بیٹھی ہوئی ہے، ان کے گھر تھے یہاں پر. وقت مانگتے بھی ہمیں وقت، تو ہم اپنا گھر کا کچھ کریں اور یہ بلڈنگ ٹوٹے گی بنے گی، اسی میں ہی ہم لوگ کو گھر دینا ہے.
हम कहीं भी नहीं जाएंगे। इसमें 6 खानदान रहते हैं, 60-70 लाख की जगह है हमारी, इस वक्त 1 रुपए की नहीं रही, तो हम कहाँ जाएं? कल आए थे ये लोग, हमने नोटिस लगा दिया आप घर खाली कर दें। सुबह 10 बजे का टाइम दिया था, सुबह 10 बजे से ये लोग आ गए। कोई रिहाइश नहीं दे रहा, कोई मदद नहीं कर रहा, हमें कोई रिहाइश की जगह नहीं दी गई, तो जाहिर हम यहीं रोड पे बैठे हैं। बिल्डिंग को तो सील कर दिया गया, लेकिन इनको जगह मुतबादिल नहीं दी गई। ये कहते हैं हमें मुतबादिल जगह दे दी जाए ताकि हम सर छुपा सके, वरना हम यही सड़क पर बैठे हुए हैं। सानेहा स्वात पर सूबाई इंस्पेक्शन टीम की इंक्वायरी रिपोर्ट वजीर आला को पेश कर दी गई है। रिपोर्ट में खामियों और सरकारी हुकाम की गफलत की भी निशानदही की गई है। टीम ने जिम्मेदारों के खिलाफ तादीबी कार्रवाई करने की सिफारिश कर दी। मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ पेशावर ज़ियाउल हक से। बताइए ज़ियाउल हक, रिपोर्ट में क्या इंकशाफात हुए? जी, ये 63 सफ़ात पर जो रिपोर्ट है उसके वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट ने मंदरजात जो है रिलीज किए हैं, और इनमें जिन महकमों को गफलत का मुर्तकिब करार दिया गया है उनमें ज़िली इंतजामिया, महकमा आपाशी, बल्दियात और रेस्क्यू 1122 हैं। और 60 दिन के अंदर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यमीन ने ये 60 दिन के अंदर इनके खिलाफ जो है तादीबी कार्रवाइयों की भी मंजूरी दे दी है जो कि गफलत के मुर्तकिब अफराद हैं। और इस रिपोर्ट में जो बताया गया है तो उसमें ये कहा गया है कि सुहासाने के तनाजुर में PDMA और ज़िले इंतजामिया की तरफ से जारी करदा एडवाइजरी पर सही मानों में अमल दरामद नहीं किया गया। इसके अलावा जो फ्लड में महकमा पुलिस, रेवेन्यू, इरिगेशन, रेस्क्यू, टूरिज्म पुलिस और दीगर महकमों के दरमियान भी कोऑर्डिनेशन का फुकदान रहा है। और सैलाब की बर्वक्त इत्तला देने के लिए जो अर्ली वार्निंग सिस्टम था वो भी गैर फाल था, और पैगाम रसानी जो टाइम पे नहीं हो सकी। इसके अलावा बिल्डिंग प्लान की भी मंजूरी में भी गफलत थी, और सियाहों को खतरात से आगाह करने के सिलसिले में होटल मालिकान की तरफ से भी गफलत का मुजाहरा किया गया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़ियाउल हक अपडेट करने के लिए। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए AR1 न्यूज़।